क्या वाकई ही कोलंबस ने अमेरिका दरियाफ्त किया? अमेरिकन्स पहली दफ़ा ग़ुलाम कब और कैसे बने? नेटिव अमेरिकन्स ने यूरोपियंस को खुदा क्यों समझा? ताइनो कबीला कौन था और कोलंबस के 39 साथियों को क्यों मार दिया गया? स्पेनिश क्वीन इज़ाबेल और किंग फर्डिनेंड ने कोलंबस की कौन सी बात मानी? क्या यूएसए में आज भी अमेरिकन्स रहते हैं या कोई और कौम? वैसे तो कोलंबस से 1000 साल पहले वाइकिंग्स ने नॉर्थ अमेरिका में अपनी बस्तियां आबाद की थीं, लेकिन कोलंबस से पहले बरआज़म अमेरिका और बाकी दुनिया का आपस में कोई राब्ता नहीं था। यानी ज़मीन पर दो दुनियाएं आबाद थीं जिनको एक दूसरे के बारे में कुछ इल्म नहीं था। 3 अगस्त 1492 में कोलंबस 3 जहाज़ लेकर स्पेन से रवाना हुआ। कोलंबस को इस सफ़र की आरज़ू तो बहुत अरसे से थी, लेकिन उसको ये ख्वाहिश पूरा करने में 41 साल क्यों लगे? दोस्तों, अगर आप वाइकिंग्स के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट्स में ज़रूर बताएं ताकि मैं उस पर वीडियो बना सकूं। वजह कुछ यूँ है कि कोलंबस इटली के शहर जेनेवा की एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, जिसको बचपन से ही समंदर और समुद्री जहाज़ों में बहुत दिलचस्पी थी। वो अपने आप को मार्को पोलो जैसा एडवेंचरर देखना चाहता था। उसने मार्को पोलो की वो कहानियाँ भी पढ़ रखी थीं जिसमें मार्को पोलो ने एक दूर दराज की अनदेखी ज़मीन पर बहुत सा गोल्ड यानी सोना होने का इंकशाफ किया था। कोलंबस इसी सोने के दिन रात ख्वाब देखता। कोलंबस को ज़रूरत थी तो एक ऐसे मालदार शख्स की जो उसको इस सफ़र के लिए पैसे दे सके, और ये शख्स उसे स्पेनिश क्वीन इज़ाबेल और किंग फर्डिनेंड की शक्ल में मिल गए। लेकिन क्वीन या किंग का इसमें क्या फ़ायदा था? उन्होंने कोलंबस को सफ़र के लिए पैसे क्यों दिए जबकि यूरोप में तो हर तरफ भूख ने डेरा डाल रखा था? डेविड स्टैनर्ड अपनी किताब अमेरिकन होलोकॉस्ट में लिखते हैं कि लोग अपने बच्चों को गुर्बत की वजह से सड़क किनारे गंदगी के ढेर पर छोड़ देते थे और कारोबारी लोग और किसान तो खुदकुशियां करने लगे थे। जाहिर है ऐसे हालात में इस तरह के सफ़र के लिए पैसे देना कोई मामूली बात नहीं थी। दोस्तों, वजह कुछ यूँ है कि 15वीं सेंचुरी में यूरोप और एशिया के दरमियान तिजारत का वाहिद रास्ता कुस्तुनतुनिया या कॉन्स्टेंटिनोपल था, जो कि आज तुर्की का शहर इस्तांबुल कहलाता है। ऑटोमन्स के कुस्तुनतुनिया पर कब्जे के बाद यूरोप की चाइना और एशिया से तिजारत को बहुत फ़र्क पड़ा। यूरोप चाइना और इंडिया से बहुत सा रॉ मटेरियल इंपोर्ट करता, जैसा कि सिल्क, गंदम, इंडियन मिसाले और इस तरह की बहुत सी अशिया। यूरोप इस रॉ मटेरियल से डिफरेंट प्रोडक्ट्स बनाता, जैसा कि कपड़े, और इन्हें एक्सपोर्ट करता। यूरोप की इकॉनमी का बड़ा हिस्सा इसी तिजारत पर मुनहसर था। यूरोप के लिए एशिया से तिजारत करना उसकी एक लाइफ लाइन था और कोलंबस ने इसी का फ़ायदा उठाया। कोलंबस ने स्पेनिश क्वीन इज़ाबेल को ये यकीन दिलवाया कि इंडिया और चाइना तक जाने का एक और समुद्री रास्ता भी मौजूद है। इस समुद्री रास्ते पर बहुत सा गोल्ड, नवादरात, दूसरी कीमती अशिया मौजूद हैं, और इस सफ़र की वजह से ना सिर्फ यूरोप गोल्ड से मालामाल हो जाएगा, बल्कि इंडिया और चाइना से तिजारत के साथ साथ नई यूरोपियन कॉलोनीज़ भी बनेंगी, जिससे स्पेन एक ताकतवर अम्पायर बन जाएगा, जैसा कि पहले रोमन अम्पायर हुआ करती थी। ये तो सब मुस्तकबिल की बातें थी, लेकिन कोलंबस को उस सफ़र के लिए पैसे और जहाज़ मिल गए। कोलंबस 3 जहाज़ ला पिंता, ला लीना, ला सांता मारिया लेकर स्पेन से रवाना हुआ। मुश्किल ये थी कि उस वक्त के ज़्यादातर लोग इस बात पर यकीन रखते थे कि ज़मीन फ्लैट है और यूरोप और अफ्रीका के साहिलों से आगे दुनिया ख़त्म हो जाती है। जाहिर है कोलंबस के जहाज़ का जो अमला उसके साथ था उनका भी यही मानना था। एक तो वो खौफज़दा थे, दूसरा जहाज़ पर खाने पीने का सामान भी बहुत कम था, और सफ़र की मुद्दत का किसी को अंदाज़ा नहीं था, क्योंकि किसी ने इससे पहले ऐसा सफ़र नहीं किया था। कोलंबस तो इंडिया और चाइना का रास्ता ढूंढने निकला था, तो फिर अमेरिका कैसे पहुंच गया? और कोलंबस के साथी उसे सफ़र के दौरान मारना क्यों चाहते थे? कोलंबस के अंदाजे के मुताबिक स्पेन से इंडिया तक का सफ़र तकरीबन 5 हफ्ते का था, यानी सितंबर के पहले या दूसरे हफ्ते के आसपास उन्हें इंडिया पहुंच जाना चाहिए था। लेकिन 8 हफ्ते के मुसलसल सफ़र के बाद भी ज़मीन का कहीं नामो निशान तक नहीं था। कोलंबस के साथी अब जान चुके थे कि वो रास्ता भटक चुके हैं। उन्होंने कोलंबस को समझाने की बहुत कोशिश की कि वो आगे जाने का इरादा ख़त्म कर दे और वापस स्पेन की तरफ चले, लेकिन कोलंबस अपनी बात पर बज़िद था। कोलंबस के साथियों ने उसे मारने का प्लान बनाया।
لیکن دوستوں خدا کا کرنا کچھ ایسا ہوا کہ اسی دوران کولمبس کے ایک سیلر ریڈریگو کو زمین نظر آ گئی اور اس خبر کے ساتھ پورے عملے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ دوستوں وثوق سے تو نہیں کہا جا سکتا کہ ایگزیکٹلی یہ کون سی جگہ تھی، لیکن یہ بہیماس کے آئی لینڈ تھے جو ویسٹ اٹلانٹک اوشن میں ہیں۔ کولمبس کا جہاز جیسے ہی زمین کے قریب پہنچا تو آس پاس کے ایریا سے لوگ ساحل پر اکٹھے ہونا شروع ہو گئے۔ یہ لوگ کون تھے؟ انہوں نے کولمبس اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ کیا سلوک کیا؟ کولمبس اور اس کے ساتھی ابھی تک یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ انڈیا یا اس کے آس پاس کی زمین پر پہنچ چکے ہیں۔ کولمبس نے جہاز ساحل پر لنگر انداز کر دیے۔ اس نے گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ کر خدا کا شکر ادا کیا اور اسپین کا جھنڈا زمین میں گاڑ دیا، جو کہ اس بات کی علامت تھا کہ یہ زمین اب اسپین کی ہے۔ وہاں کے لوگوں نے کولمبس اور اس کے ساتھیوں کا پرتپاک استقبال کیا۔ انہوں نے کولمبس اور اس کے ساتھیوں کو بہت سے تحفے دیے، جس میں فروٹس، پیرٹس اور ایسی دوسری چیزیں شامل تھیں۔ لیکن یہ لوگ اجنبیوں کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ کیوں کر رہے تھے؟ دراصل ان لوگوں نے آج سے پہلے نہ تو بڑے بڑے جہاز دیکھے تھے، نہ ہی لباس اور سفید فام لوگ۔ یہ تائنو قبیلے کے لوگ تھے جو کولمبس اور اس کے ساتھیوں کو خدا سمجھ رہے تھے۔ وہ اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے۔ ان کے مطابق بھی دنیا ان کے ساحلوں پر ختم ہو جاتی تھی۔ وہ اسپینشرز کو کسی اور دنیا سے آئی ہوئی مخلوق سمجھ رہے تھے۔ 12 اکتوبر 1492 کو کولمبس امریکہ دریافت کر چکا تھا، جس کا اسے خود ابھی اندازہ نہیں تھا۔ وہ جسے انڈیا سمجھ رہا تھا، وہ دراصل ایک نئی دنیا ہے جس سے پرانی دنیا کا کوئی رابطہ نہیں۔ دوستوں اس کے بعد وہ ہوا جس کا اندازہ نہ تائنوز کو تھا اور نہ ہی اسپینشرز کو۔ تائنوز جو ابھی تک اسپینشرز کو خدا سمجھ رہے تھے، انہوں نے کولمبس کے 39 لوگوں کو کیوں مارا؟ کولمبس تائنوز کے پاس سونے کے زیور دیکھ کر یہ تو سمجھ چکا تھا کہ یہاں سونا موجود ہے۔ اس کے خیال میں یہی وہ زمین تھی جس کا مارکو پولو نے اپنے سفر نامے میں ذکر کیا تھا۔ کولمبس 2 ماہ تک سونے کی تلاش میں آس پاس کے جزیروں پر بھٹکتا رہا۔ کیا کولمبس سونا ڈھونڈنے میں کامیاب ہو سکا؟ دسمبر 1942 میں کولمبس کیوبا کے ساحلوں سے مشرق کی طرف سفر کر رہا تھا۔ اس کے ساتھ 2 نیٹو امریکنز یعنی تائنو قبیلے کے لوگ بھی موجود تھے، جنہیں کولمبس راستہ دکھانے کی غرض سے اپنے ساتھ لایا تھا۔ کولمبس جانتا تھا کہ یہ اسی علاقے کے لوگ ہیں اور آس پاس کے جزیروں سے اچھی طرح واقف ہیں۔ کولمبس نے انہیں اپنی زبان کے کچھ ضروری الفاظ بھی سکھائے تاکہ یہ سفر میں اسے راستہ سمجھا سکیں۔ تائنو گائیڈ کولمبس کو کیریبین کے دوسرے بڑے جزیرے پر لے آئے، جسے بعد میں لاسپا نیولا کا نام دیا گیا۔ یہاں کولمبس کو سونے کی کانیں مل گئیں۔ کولمبس بہت خوش تھا اور یہ خبر جلد از جلد ملکہ تک پہنچانا چاہتا تھا۔ ملکہ نے کولمبس سے وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ سونا ڈھونڈ لاتا ہے تو اسے ایڈمرل کا خطاب دیا جائے گا اور اس کی فیملی کو بھی بہت سی سہولیات دی جائیں گی۔ کرسمس پر کولمبس نے واپس جانے کا فیصلہ کیا۔ واپس جاتے وقت اس کا ایک جہاز سانتا ماریا ساحل کے قریب زمین سے ٹکرانے کی وجہ سے ڈوب گیا۔ تائنو قبیلے کے سردار مکانا کاری نے اپنے لوگوں کو حکم دیا کہ وہ نہ صرف ڈوبتے جہاز پر لوگوں کی جان بچائیں بلکہ اس کا تمام سامان بھی صحیح سلامت سمندر سے نکالا جائے۔ کولمبس کے لیے مشکل یہ تھی کہ تمام لوگ باقی 2 جہازوں لا پینتا اور لا لینا پر پورے نہیں آ سکتے تھے۔ یہ جہاز سائز میں سانتا ماریا سے کافی چھوٹے تھے۔ تائنوز نے سانتا ماریا کے بچے ہوئے ٹکڑوں سے اسپینشرز کے لیے قلعہ تعمیر کیا اور کولمبس اپنے 39 ساتھیوں کو اس قلعے میں چھوڑ کر اسپین کی طرف روانہ ہوا۔ کولمبس کے جانے کے بعد 39 بچے ہوئے ساتھیوں نے تائنوز کی عورتوں کے ریپ کیے اور لوٹ مار شروع کر دی۔ ان کا جب دل چاہتا وہ کسی گھر میں گھس جاتے اور لوٹ مار کرتے۔ تائنوز تو اب تک اسپینشرز کو خدا سمجھ رہے تھے، لیکن وہ ان کی ان حرکات سے سخت نالاں تھے۔ تائنوز کے ایک لوکل سردار کارنیول نے جرگہ بلانے کا فیصلہ کیا اور جرگے میں تمام لوگوں نے ایگری کیا کہ خدا اس طرح کی حرکات نہیں کر سکتے۔ پھر کیا تھا؟ وہی ہوا جو ہونا تھا۔ تائنوز نے
तमाम 39 लोगों को कत्ल कर दिया और वो किला जो इनके लिए बनाया था जला दिया गया। कोलंबस इस दफ़ा 17 जहाज़ों के साथ वापस आया, जिस पर बहुत से सिपाही भी उसके साथ थे। कोलंबस ने अपने साथियों का बदला लेने का फैसला किया। 2 जनवरी 1493 में एक और शहर बसाया गया जिसे मलका इज़ाबेल के नाम पर ला इज़ाबेला का नाम दिया गया। कोलंबस ने बहुत से नेटिव अमेरिकन्स को गुलाम बनाया और उनसे सोने की कानों में मजदूरी करवाई जाती। हर 14 साल से ज़्यादा उम्र के अमेरिकन के लिए लाजमी था कि वो हर 3 माह में एक संदूक सोने का जमा करवाए या फिर 25 पाउंड धुनी हुई कपास। इनकार करने वाले को मार दिया जाता और सोना और कपास ना देने वाले के हाथ काट दिए जाते। खून बहने की वजह से उसकी मौत हो जाती। अमेरिकन औरतें स्पेनिश लोगों को दे दी जाती। बहुत से नेटिव अमेरिकन को मार दिया गया और बाकी लोगों को सोने की कानों से सोना निकालने के लिए गुलाम बना लिया गया। खेत सूखे पड़ गए क्योंकि इनमें काम करने के लिए कोई बचा ही नहीं था। दोस्तों, ताइनोस सरदार कार्निवल के साथ क्या हुआ? अनाक्वाना कौन थी और उसने ताइनोस और दूसरे नेटिव अमेरिकन को कैसे इकट्ठा किया? स्पेनिश किंग क्यों अमेरिकन के साथ डायलॉग करने पर मजबूर हुआ? किस तरह धोखे से स्पेनिश गवर्नर ने तमाम सरदारों को जिंदा जलाना चाहा? हिस्ट्री ऑफ अमेरिका की अगली किस्त में आप ये सब जानेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें।